सो रो धो कर घर आ गया। पूरा दिन ऐसे ही गमज़दा और सोचों में बीत गया। रात की तारीकी फैलते ही मैं छत पर चला गया। एक चारपाई पर लेट गया। वजूद में जान न थी। चारपाई पर लेटते ही बुजुर्ग का चेहरा नजरों के सामने घूमने लगा तो आसपास गिर्द गिर्द से खौफ आने लगा। यूं लगने लगा जैसे अभी बुजुर्ग मेरी मौत का परवाना मेरे हाथ में थमा देंगे। मुझे सोते हुए महसूस हुआ कि जैसे छत पर कोई चहलकदमी कर रहा हो। कदमों की आहट बिल्कुल बुजुर्ग की तरह थी। मैं उनके कदमों की आहट से बखूबी वाकिफ था। उनके चलने का अंदाज ही ऐसा था कि उनका हर कदम यूं महसूस होता जैसे दिल पर पड़ता हो। मैं कदमों की चापें सुनकर हड़बड़ा कर उठ बैठा। छत बिल्कुल खाली थी। नीचे सहन में सभी लोग सो रहे थे। मुझे बुजुर्ग का वजूद दिखाई न दिया। रात ऐसे ही खौफ में बीत गई। सुबह हुई तो शुक्र अदा किया। अब मुझे रात की तारीकियों से खौफ आने लगा था। दिन के वक्त भी अकेले में खौफ आने लगता था जैसे मौत मेरे ताक़ुब में हो और मैं इनसे भागना चाहता हूँ। मैं जितने दिन गांव में रहा ऐसी ही कैफियत से दो चार रहा। उसके बाद दोबारा शहर आ गया। कमरे में एक पल भी सुकून न मिलता। दीवारों, खिड़कियों, दरवाजे में बुजुर्ग का अक्स उभरता नजर आता तो खौफ से कांप जाता, लेकिन फिर दिल को तसल्ली देता कि अभी तो मैं जवान हूँ। खामख्वाह इस कदर खौफजदा और डर रहा हूँ। इस सोच के तहत खुद में हौसला पैदा किया और काम पर चला गया। कब्रिस्तान से बाहर ही खड़े होकर तमाम कब्रिस्तान का जायजा लिया कि बुजुर्ग तो नहीं है। उसके बाद अपने काम पर बैठ गया। औजार का थैला मखसूस जगह से निकाला, उसे खोला और सामान बाहर निकालने लगा तो मेरा हाथ कागजों से टकराया। दिल को एक झटका सा लगा। पूरा वजूद लरज उठा, लेकिन जब हाथ बाहर निकाला तो हाथ में नोट है, बिल्कुल नए नोट। बुजुर्ग की बात मुझे याद आ गई। तुम नाम लिखो, पैसे यहाँ मिल जाएंगे। कई लम्हात तक मैं इन नोटों को देखता रहा। उसके बाद अपने बाप के नाम का कुतबा बनाने लगा। अजान की आवाज सुनाई दी तो कदम खुद ब खुद मस्जिद की जानिब उठने लगे। नमाज अदा की और नए नए तमाम नोट मस्जिद के गुल्लक में डाल दिए। इस वाक़े के बाद मेरे लबों से मुस्कुराहट खत्म हो गई। दुनिया की रौनकों को भूलता चला गया। नमाजों में दिलचस्पी लेने लगा। फिल्में, गाने, सभी कुछ छोड़ दिया। चंद दिन ऐसे ही गुजर गए कि एक रात बुजुर्ग कब्रिस्तान के गोशे से चलते हुए मेरे करीब आ गए। उन्हें एकदम अपने सामने पाकर मेरे वजूद में एक सनसनी की लहर दौड़ने लगी। मेरा वजूद लरजने और कांपने लगा। चलते चलते वो मेरे करीब आए। कांपती जबान में मैंने उन्हें सलाम किया। इन्होंने जवाब भी दिया। उसके बाद एक नाम मेरे हाथ में पकड़ा कर चल दिए। एक दफा फिर मेरा दिल लरसने लगा कि कहीं ये नाम मेरा या मेरे घर वालों का ना हो। इसे खोलने की हिम्मत ना रही, लेकिन फिर हिम्मत करना पड़ी। नाम अनजान सा था, लेकिन मौत की तारीख 2 दिन के बाद की थी। मैंने दूसरे दिन बुजुर्ग के दिए हुए नाम का कुतबा तैयार करके एक जगह छुपा दिया ताकि ये देख सकूं कि इसमें कहाँ तक हकीकत है। 2 दिन गुजरने के बावजूद भी कोई जनाजा कब्रिस्तान में ना आया, लेकिन ये सोच आई कि ये नाम गलत दिया गया है। न जाने क्यों दिल को सुकून सा नसीब होने लगा था। मैंने महसूस किया कि बुजुर्ग की हर बात दुरुस्त नहीं है। अगर दुरुस्त होती तो कब्रिस्तान में जनाजा आता। मैं आज पुरसुकून बैठा था। दिल की धड़कनें भी मामूल पर थीं और चेहरे पर मौत की वहशत भी न। लेकिन तीसरे दिन एक गाड़ी मेरे करीब आकर रुकी। उसमें एक नकाबपोश हसीना और एक पतलून में मलबूस क्लीन शेव आदमी था। वो चंद लम्हों तक आपस में बातें करते रहे। मेरी नजरें उन पर ही थी। आदमी ने जेब से पॉकेट डायरी निकाली, उस पर कुछ लिखा और गाड़ी का दरवाजा खोलकर मेरे पास आया और बोला, एक कुतबा आपने लिखना है और शाम तक मिल जाना चाहिए। मिल जाएगा, मैंने कहा तो उसने कागज मेरे हाथ में पकड़ा दिया। कागज हाथ में पकड़ते ही एक झटका मुझे लगा। जिस्म लर्जा। अगर हवास कायम न रखता तो हो सकता था कि कागज हाथ की गिरफ्त से निकलकर हवा के दोष पर उड़ जाता। कागज पर वही नाम तहरीर था, वही डेट तहरीर थी जो बुजुर्ग ने मुझसे लिखवाया था। आपका कुतबा तैयार है। मेरे इन अल्फाज से वो उछला जैसे उसे करंट सा लगा हो। क्या? वो खुद हवास बाख्ता होने वाले अंदाज में बोला। तो मैंने झूठ का सहारा लिया कि कोई शख्स ये नाम देकर चला गया था। साथ ही वो सिल निकाली जिसे कि मैंने छुपा के रखी थी, उसके सामने कर दी। कई लम्हात तक वो मबहूत बना कुतबे को देखता रहा।
پھر جیب سے پیسے نکال کر مجھے پکڑاتے ہوئے بولا اسے گاڑی میں ہی رکھ دو، تو میں نے وہ کتبہ گاڑی میں رکھ دیا اور گاڑی لمحوں میں میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ اس واقعے کے بعد مجھے پورا یقین ہو گیا تھا کہ قبرستان میں رونما ہونے والا بزرگ انسان نہیں، جن بھوت بھی نہیں، موت کا فرشتہ ہے۔ اس لفظ سے میں لرز اٹھا اور پھر اٹھ کر تمام قبرستان گھوما پھرا، ایک ایک قبر کو چیک کیا کہ کہیں کوئی قبر ایسی تو نہیں جس میں شگاف پڑا ہو اور بزرگ وہاں رہتا ہو، لیکن کوئی ایسی بات دکھائی نہ دی جو میرے دل کو تسلی دیتی۔ اس واقعے نے مجھے دنیا والوں سے بالکل جدا کر دیا۔ مجھے دنیا کی رونقیں پھیکی پھیکی دکھائی دینے لگی، لوگوں کو مسکراتا کہہ لگاتا دیکھتا تو چیخنے کو جی جاتا کہ مسکرانے والوں کہہ لگانے والوں اپنی موت کو یاد کرو، جو کسی وقت کسی لمحے بھی تمہیں پکڑ سکتی ہے۔ تم لوگ دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہو جبکہ موت تمہارے پیچھے بھاگ رہی ہے۔ لیکن خاموش ہو جاتا۔ اس کے بعد ہر دوسرے تیسرے دن بزرگ جلوہ گر ہوتے اور کاغذ میرے ہاتھ میں تھما کر واپس اندھیروں میں غائب ہو جاتے۔ مجھے اب ان سے خوف نہ آتا تھا، اپنے دکھائی دینے لگے تھے، ایسے جیسے ان سے میرا پرانا ناتا رشتہ تعلق ہو۔ کئی بار کوشش کی کہ ان کے بارے میں معلوم کروں، لیکن انہوں نے کبھی مجھ سے طویل بات نہ کی۔ وقت گزرتا گیا۔ ایک رات وہ حسب معمول آئے اور میرے ہاتھ میں کاغذ پکڑا دیا۔ کاغذ ہاتھ میں پکڑے ہوئے میں نے انہیں جاتا دیکھتا رہا۔ جب وہ چلے گئے تو کاغذ کھولا تو خود کو زمین میں دھستا محسوس کیا، ایسے جیسے زمین پھٹ رہی ہو، اس میں دراڑیں پڑ رہی ہوں۔ اس کاغذ پر میرا اور میرے والد کا نام تھا۔ کاغذ میرے ہاتھ سے گر کر کھسکنے لگا۔ میں بت بنا اس کاغذ کو دیکھتا رہا، خود کو مردوں میں شمار کرنے لگا، ایسے جیسے اس قبرستان میں میری قبر کھودی جا رہی ہو۔ ایک مرتبہ پھر بخار کا زور ہوا، جسم بوجھل اور بے جان ہوا۔ ڈاکٹروں کی دوائی کے باوجود بھی میری طبیعت نہ سنبھلی۔ وہ کاغذ مجھے اڑتا لہراتا دکھائی دیتا رہا۔ کئی دن تک میں بستر مرگ پر پڑا رہا کہ ایک رات بزرگ میرے کمرے میں چلے آئے۔ انہیں دیکھتے ہی ایک بھیانک چیخ میرے منہ سے گونجنے والی تھی کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں کا دباؤ میرے ہونٹوں پر ڈال دیا۔ میری آواز حلق میں دب کر رہ گئی۔ میں نے محسوس کیا کہ ان کا ہاتھ نرم نہ تھا، سخت تھا، کسی چٹان کی مانی۔ صبح قبرستان آنا، کئی نام ادھر رکھ دیے ہیں، انہوں نے بھاری سی آواز میں کہا اور کمرے سے باہر نکلتے ہی نہ جانے کہاں چلے گئے۔ میں رات بھر نہیں سو سکا۔ موت کے خوف نے مجھ سے میری نیندیں چھین لی تھی۔ مرنے سے پہلے ہی میں مر چکا تھا۔ دوسرے دن قبرستان آیا تو چند ایک نام مجھے اپنی جگہ پڑے ملے۔ ان ناموں کی تصدیق اس وقت ہوئی جب کوئی گاڑی پر، کوئی موٹر سائیکل پر اور کوئی رکشے سے اتر کر مجھے پکڑاتا رہا۔ میں ان ناموں کو پاس پڑی پرچیوں سے ملاتا تو وہی سب کچھ لکھا ہوا پاتا جو میرے پاس پہلے سے موجود تھا۔ نہ جانے کیوں مجھے اپنی سانسوں میں ہر لمحہ کھچاؤ سا محسوس ہونے لگا تھا۔ ایسے لگتا تھا جیسے کوئی انجانی طاقت میری سانسوں کو کھینچ رہی ہے، مجھے موت کی جانب مسلسل دھکیل رہی ہے۔ ہر وقت، ہر لمحہ موت کا سایہ اپنے قریب پاتا۔ جو نام مجھے ملے تھے میں نے لکھ دیے، پھر اپنا نام بھی ایک سل پر تراشنے لگا۔ یہ کوئی نہیں جانتا کہ اپنا نام لکھتے وقت میری کیسی حالت تھی، لیکن ایک تسلی تھی کہ موت کی ڈیٹ نہیں تھی، اس پر صرف میرا اور میرے والد کا نام تھا۔ اس تسلی کے تحت ہاتھ پاؤں چلتے رہتے تھے۔ کچھ دن گزر گئے کہ بزرگ میرے پاس آئے۔ آج ان کے ہاتھ میں کوئی کاغذ نہ تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ ویسے ہی چہل قدمی کر رہے تھے۔ کئی لمحات تک تو میں بھی انہیں دیکھتا رہا، پھر جب وہ واپس مڑنے لگے تو میں بھی ان کے تعاقب میں ان کے پیچھے چلنے لگا کہ وہ یکدم رکے۔ جو ہی مڑ کر دیکھا تو میں جیسے بے ہوش سا ہو گیا۔ ان کی آنکھوں میں ایسی تپش تھی کہ جسے برداشت کرنا معمولی کام نہ تھا۔ آج پہلی مرتبہ انہیں اس قدر غصے میں دیکھا تھا۔ مجھے اپنی غلطی کا احساس شدت سے ہوا کہ مجھے ان کا تعاقب نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن دماغ کی سوچ سے میں نے ہونٹوں کو جنبش دی اور بکھرے لفظوں سے کہا، میری موت کی تاریخ مجھے بتا دیں۔ ایک آواز مجھے سنائی دی، میں خود لکھ دوں گا۔ اس کے بعد وہ چل دیے اور دور اندھیرے میں کہیں رپوش ہو گئے۔